नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। सुप्रीम कोर्ट ने आज कहा कि वो एल.के. अडवाणी और दीगर के खिलाफ बाबरी मस्जिद की शहादत के मुकदमे में टेक्निकी बुनियादों पर मुकदमे के अखराज को तस्लीम नहीं करेगी और उसने उन तमाम के खिलाफ मुजरिमाना साजिश के इल्ज़ामात के तहत मुकदमे के अहिया का इशारा दिया। अडवाणी और दीगर बीजेपी कायदीन मुरली मनोहर जोशी और उमा भारती के खिलाफ मुकदमा खारिज करने के बारे में ज़बानी तबसरा करते हुए कहा कि वो टेक्निकी बुनियादों पर इनके खिलाफ मुकदमे के अखराज को तस्लीम नहीं करती। सुप्रीम कोर्ट की बेंच जस्टिस पी.सी. घोष और जस्टिस आर.एफ. निरिमान पर मुश्तमिल थी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी लोकसभा इंतखाबी हल्के वाराणसी में 3 दिन से इसलिए क़याम पजीर हैं कि वो अमित शाह की धमकी से खौफजदा हैं कि अरकान पार्लियामेंट को जवाबदा करार दिया जाएगा अगर वो 3 नशिस्तें हासिल ना कर सकें। कांग्रेस ने आज कहा कि हुकूमत पिछले दरवाजे से अवाम दुश्मन फैसले कर रही है ताकि खानगी अफराद को फ़ायदा पहुंचा सके। कांग्रेस ने हुकूमत को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्राइवेट लिमिटेड करार दिया। बदोही से मौसूला इत्तला के बमुजिब चीफ मिनिस्टर यूपी अखिलेश यादव की शरीक हयात डिम्पल यादव ने आज नरेंद्र मोदी हुकूमत पर तनकीद करते हुए इल्ज़ाम आयद किया कि वो फ़ौज से सियासी फ़ायदा उठा रही है जबकि फ़ौजी सरहद पर शहीद हो रहे हैं। हुकूमत इनकी शहादत को भी सियासी रंग दे रही है। ऐसी हुकूमत क़ब्ल कभी नहीं देखी गई थी। उन्होंने नोटों की तनसीख के इक़दाम पर भी हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि इस हुकूमत ने अच्छे दिन का तयक़ुन दिया था लेकिन नोटों की तनसीख के ज़रिए अवाम के बुरे दिन आ गए। उन्हें अपनी सख्त मेहनत से कमाई हुई रकम हासिल करने के लिए भी बैंकों के सामने कतार में खड़ा होना पड़ा। डिम्पल यादव खुनूज इंतखाबी हल्के से समाजवादी पार्टी की उम्मीदवार हैं। मोदी और अमित शाह दोनों पर तनकीद करते हुए उन्होंने कहा कि दोनों का कारनामा सिर्फ यही है कि वो झूठे वादे कर रहे हैं। रियासत तेलंगाना में इंतखाबात के लिए अभी 2 साल का अरसा बाकी है लेकिन सियासी हालात से ऐसा लगता है कि नई सफबंदी का सिलसिला शुरू हो गया है। बिलखुसूस हुक्मरान टीआरएस और इसकी हलीफ मजलिस के दरमियान इख्तलाफात व दूरियों के इम्कानात नजर आ रहे हैं। दोनों जमातों ने एक दूसरे के खिलाफ मिहाज आराई भी अमलन शुरू कर दी है। टीआरएस और मजलिस एक दूसरे को कभी रास्त या कभी बिलवास्ता निशाना बना रही है और ये इशारे इस बात की अलामत है कि सब कुछ ठीक नहीं। मजलिस को इस मरतबा सख्त मुकाबला दरपेश होगा क्योंकि सियासी मैदान में इंतहाई तजुर्बेकार और मुखालिफ लहर को अपने हक में करने की महारत रखने वाले के चंद्रशेखर राव ने सियासी हरबा इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। हालिया दिनों में हुकूमत ने मजलिस के खिलाफ जो कदम उठाया है इसे देखकर ऐसा लगता है कि मुकामी जमात के लिए हालात सख्त हो सकते हैं। सियासी तज्जिया निगार भी इस सूरत हाल का बगौर जायजा ले रहे हैं। वाज़ेह है कि रियासती हुकूमत की जानिब से तौहीन आमेज़ व मजहबी दिल आज़ारी मुकदमे में करीमनगर पुलिस को तहकीकात की इजाज़त दे दी गई है। कायदे मजलिस अकबरुद्दीन अवैसी के खिलाफ महेंद्र रेड्डी एडवोकेट ने करीमनगर पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी और इस मुकदमे की तहकीकात शुरू होने के बाद सियासी सतह पर एक नई हलचल शुरू हो सकती है। रियासत के अवाम ने माजी में इस तरह के हालात का मुशाहिदा किया है। मुत्तहिदा आंध्र प्रदेश के आखिरी चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी के दौर में मजलिस और कांग्रेस के दरमियान दोस्ताना ताल्लुकात बिगड़ गए थे। सियासी तज्जिया निगारों के मुताबिक मजलिस के लिए नई सियासी दोस्ती और पुराने दोस्तों से दूरी राज नहीं आएगी। 9 साल तक यूपीए की दोस्त रहने वाली मजलिस ने इंतखाबात से कबल कांग्रेस से अपना रिश्ता मुनक़ता कर लिया था। मुल्क के मुख्तलिफ मुकामात पर उसने इंतखाबी मुकाबले भी किया। यही नहीं बल्कि कई रियासतों में अपने उम्मीदवार खड़ा किए और मुहिम चलाई। हाल ही में महाराष्ट्र में भी मजलिस ने अपने उम्मीदवार खड़ा किए थे और बल्दी इंतखाबात में इसके 2 उम्मीदवार कामयाब जरूर हुए लेकिन 22 नशिस्तों पर कांग्रेस और एनसीपी को नुकसान पहुंचा। इसका रास फायदा बीजेपी और शिवसेना को हुआ। तेलंगाना रियासत की तश्कील में अहम रोल अदा करने वाली टीआरएस के साथ मजलिस के गुज़िश्ता 2.5 साल से दोस्ताना रवाबित हैं और इसका मजलिस को काफ़ी फ़ायदा भी हुआ है लेकिन अब ऐसा महसूस होता है कि दोनों जमातें एक दूसरे से दूरी अख्तियार कर रही है। हाल ही में मजलिस के नुमाइंदों की क्रॉस वोटिंग और बगावत के सबब टांडूर म्यूनसिपल चेयरमैन के ओहदे पर कांग्रेस का कब्जा हो गया। मजलिस के उम्मीदवारों की कांग्रेस को तायीद ने टीआरएस को नाराज किया है। ये भी कहा जा रहा है कि वक्फ बोर्ड अराकीन इंतखाब में रियासती हुकूमत ने मजलिस को नजरअंदाज कर दिया। इसके अलावा नामजद ओहदों पर तकर्रुरात के मामले में भी टीआरएस ने मजलिस को कोई अहमियत नहीं दी। नामजद ओहदों पर मजलिस 2 ओहदों के लिए मांग कर रही थी लेकिन चीफ मिनिस्टर ने अचानक 5 नामजद ओहदों पर मुस्लिम कायदीन का ऐलान कर दिया। इन हालात में मजलिस के लिए मुश्किल सूरत हाल पैदा हुई कि वो हुकूमत का साथ दे या फिर दूरी अख्तियार कर लें। ऐसा लगता है कि चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव को मजलिस की पॉलिसी का बखूबी अंदाजा है और इसी मुनासिबत से वो सियासी हिकमत अमली अख्तियार कर रहे हैं। कायदे मुकन्नना ने चंद दिन कबल आलियर इनकाउंटर का मौजू उठाया और महलूकीन से इंसाफ का मुतालबा किया। इसके अलावा मजलिस अक़लियतों के मुख्तलिफ मसाइल और अक़लियतों के लिए मुख्तस करदा बजट और खर्च की गई रकम के अलावा
12% مسلم تحفظات کا مسئلہ اٹھا سکتی ہے۔ سمجھا جا رہا ہے کہ مجلس ان موضوعات پر حکومت کے خلاف جارحانہ موقف اختیار کرے گی، لیکن اس بار اسے سیاسی تجربے کار KCR سے سامنا ہے، جنہوں نے صورتحال کا اندازہ کرتے ہوئے مؤثر جوابی حکمت عملی تیار کر لی ہے۔ تاہم ریاست کے سیاسی حالات کیا رخ اختیار کریں گے، اس کا اندازہ بہت جلد ہو جائے گا۔ اسپیشل آفیسر تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی پروفیسر SK شکور نے کہا ہے کہ حج 2017 کے تمام درخواست گزاروں کو ان کی حج درخواستوں کی رسید اور کوڈ نمبر جاری کر دیے گئے ہیں اور بیشتر درخواست گزاروں نے فارم کی رسید اور کوڈ نمبر کی تفصیلات حاصل کر لی ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ اب بھی کئی درخواست گزاروں نے فارم کی رسید حاصل نہیں کی اور ان کو اپنے کوڈ نمبر کا علم نہیں ہے۔ انہوں نے ایسے تمام افراد سے خواہش کی ہے کہ وہ جلد از جلد کوڈ نمبر کی تفصیلات حاصل کر لیں۔ اگر درخواست پہلی، دوسری یا تیسری مرتبہ دی گئی ہو تو کوڈ نمبر TSF کے ساتھ جاری ہوگا اور چوتھی مرتبہ درخواست دینے والے اور 70 سال سے زائد عمر کے عازمین کے کوڈ نمبر TSR کے ساتھ جاری کیے جائیں گے۔ انہوں نے بطور خاص محفوظ زمرے کے عازمین سے خواہش کی ہے کہ وہ کوڈ نمبر کا احتیاط سے جائزہ لیں اور دیکھ لیں کہ ان کا کوڈ نمبر TSR سے شروع ہو رہا ہے یا نہیں۔ خلوت میدان میں ٹریفک پولیس کی جانب سے کی جا رہی غیر مجاز پارکنگ کو برخاست کرنے کے لیے مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد نے بلدیہ کے شعبہ اسپورٹس کو ہدایت جاری کی ہے۔ پرانے شہر کے معروف کھیل کے میدان میں خلوت میں ٹریفک پولیس نے سیاحوں کی گاڑیوں کی پارکنگ کے انتظامات کے بینر نصب کرتے ہوئے گاڑیوں کو ٹھہرانے کا انتظام شروع کر دیا تھا، جس کے سبب خلوت میدان میں کھیل کود اور چہل قدمی کے لیے جانے والوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ اس سلسلے میں متعدد شکایت کے بعد آج عوامی شکایت کے دوران اس مسئلے کی یکسوئی کرتے ہوئے خلوت میدان میں کی جانے والی غیر مجاز پارکنگ کو برخاست کرنے کی ہدایت دی گئی ہے اور اس میدان کو کھیل کود کی سرگرمیوں کے لیے مختص رکھنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ تلنگانہ وقف بورڈ نے درگاہ حسین شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ کی اوقافی اراضی کے تحفظ کے سلسلے میں قانونی لڑائی میں تیزی پیدا کرنے اور ضرورت پڑنے پر وکلاء کی تبدیلی کا فیصلہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں حکومت کے مشیر اقلیتی امور AK خان کے پاس آج جائزہ اجلاس منعقد ہوا، جس میں صدر نشین وقف بورڈ محمد سلیم، سیکریٹری اقلیتی بہبود سید عمر جلیل، چیف ایگزیکٹو آفیسر وقف بورڈ محمد اسد اللہ اور وقف بورڈ کی خاتون رکن صوفیہ بیگم نے شرکت کی۔ اجلاس میں سپریم کورٹ میں جاری مقدمے کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ صدر نشین وقف بورڈ نے بتایا کہ مختلف تجاویز کو منظوری دی گئی ہے، تاہم انہیں وقف بورڈ کے اجلاس میں رکھتے ہوئے باقاعدہ فیصلے کیے جائیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ اراضی کے تحفظ کے لیے درکار ہر ممکن اقدامات کیے جائیں گے اور سپریم کورٹ میں وقف بورڈ کے ایڈوکیٹ آن ریکارڈ کو حیدرآباد مدعو کرتے ہوئے ان سے تفصیلات حاصل کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ آندھرا پردیش چندرا بابو نائیڈو نے آج کہا کہ امریکہ میں کسی کو بھی تحفظ فراہم نہیں ہے اور ہندوستانی عوام امریکہ نقل مقام کرنے کے بارے میں فکر مند ہے۔ انہوں نے تیلگو انجینئر کے قتل اور ہندوستانیوں پر کیے گئے حملوں کے واقعات کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ آج امریکہ میں کوئی بھی محفوظ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کے وقار کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے آج ہم دیکھ رہے ہیں، اس کا مستقبل محض ایک لیڈر کی وجہ سے انتشار کا شکار ہے۔ وزیر اعلیٰ چندرا بابو نائیڈو صدر امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ کا نام لیے بغیر یہ بات کہی۔ سید نوید اختر صدر زیدی ایجوکیشنل سوسائٹی کے بموجب تلنگانہ میں منعقد شدنی 10ویں جماعت کے امتحانات میں مسلم طالبات برقع پہن کر امتحانات لکھ سکتی ہے، کیونکہ کوئی بھی انہیں برقع اتارنے پر مجبور نہیں کر سکتا۔ اس ضمن میں ڈائریکٹر آف گورنمنٹ امتحانات ڈاکٹر آر سریندر ریڈی کے واضح احکامات موجود ہیں اور انہوں نے 10ویں جماعت کے امتحانات پر متعین عملہ خصوصاً چیف سپرنٹینڈنٹ اور ڈپارٹمنٹل آفیسرز کو اس ضمن میں واضح ہدایت دی ہے۔ لہٰذا 10ویں جماعت کے امتحانات میں شریک ہونے والی تمام طالبات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ بغیر کسی تحفظات کے آرام سے امتحانات تحریر کریں۔ اسکول انتظامیہ سے بھی گزارش ہے کہ طالبات کو ان احکامات سے واقف کروائیں۔